अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाजरीन, कांग्रेस के सीनियर लीडर इस्माइल रब उर्दू अंसारी, उज़मा शाकिर और एसके अफजलुद्दीन ने खुसूसी मीटिंग की नामपल्ली पर। और इस मीटिंग का मकसद और मतलब यही था कि आने वाले हालात कैसे होंगे। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी काले बिल ला रही है, माइनॉरिटीज को परेशान कर रही है, दलित को परेशान कर रही है, खास तौर पे मुस्लिम पर जुल्म किया जा रहा है और चंद दौलतमंद की ये जमात हो चुकी है और उनका साथ यहाँ के भी कुछ जमातें दे रही है, जिसकी वजह से आने वाले वक्त में मुसलमानों का, माइनॉरिटीज का, दलितों का बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। इसके लिए ये मीटिंग रखी गई और आज के इस दौर में और जो हालत बन रहे हैं, इसमें सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस एक ऐसी पार्टी है जो भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला कर सकती है और भारतीय जनता पार्टी का सफाया कर सकती है। इसके लिए हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई को एक होना है और ऐसी नफरत फैलाने वाले और इस तरह से मजहब के नाम पर सियासत करने वालों को हटाना है और एक सेकुलर पार्टी हमको इस मुल्क में लाना है, तभी जाकर सारे लोग महफूज रह सकेंगे। इस मीटिंग का यही मकसद था, जिसमें जनाब इस्माइल रब उर्फ उर्दू अंसारी ने मीडिया से बात करते हुए सारे तफसीलात बताई। शेख शफी के साथ मैं शेख रहमत अली, क्राइम टुडे न्यूज़, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो भी मर्द और हजरात यहाँ पर हैं और जो भी अखबारात का मुताला करते हैं, जो टीवी देखते हैं, जो एक समझ रखते हैं, शऊर रखते हैं, अपने अंदर एक जनाब ये जौहर रखते हैं और एक क़ुव्वत रखते हैं, एक हिम्मत रखते हैं, अज़म रखते हैं, हौसला रखते हैं, सोचने समझने की क़ुव्वत रखते हैं और एक म्यार रखते हैं और एक म्यार का एक पैमाना रखते हैं। उन लोगों को मालूम होना चाहिए कि आजकल मुल्क के हालात इतने ख़तरनाक होते जा रहे हैं, बिलख़ुसूस मुसलमानों के ताल्लुक़ से, तो क्योंकि अल्लाह ने ऐलान किया है कुरान में कि मैं गफ़ूर रहीम है और अल्लाह पाक की रहमत पाक है कि हम अल्लाह पाक की रहमत पाक की पनाह की चादर के साथ। वरना खातिना तो मुखालिफिन तो इस कदर तैयार हैं कि हमारी शरक को जनाब ये काट दें, काम को हलाल कर दें, मज़हब के नाम पे, ज़बान के नाम पे, इलाक़े के नाम पे, जनाब ये गोश्त के नाम पे, मटन के नाम पे, दाढ़ी रखने के नाम पे, झूठ अफवाहों के नाम पे, मीट के नाम पे मुख्तलिफ ऐसा माहौल बना हुआ है कि उसमें हमारी भी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। देखिए, अब पार्लियामेंट के इलेक्शन होने वाले हैं आजकल के अंदर। बड़ी खुशी की बात है कि हमारे अदबन हमारी गुजारिश पे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा कांग्रेस पार्टी के लिए लगा दिया और उर्दू ज़बान के लिए लगा दिया, जनाब एसके अफजलुद्दीन साहब से हमने ख्वाहिश की कि साहब अक़लियतों का एक इजलास है, इलेक्शन करीब हैं और उसके साथ साथ हमने डायनेमिक लीडर, मुस्लिम ख़वातीन के अंदर बहुत कम लोग बाहर निकलते हैं, लेकिन जो निकलते हैं सदियों लोग उनको याद रखते हैं। वक्त तो गुजर जाते हैं लेकिन सदियों उनकी दास्तानें जनाब जो याद बन के रह जाती हैं। ख़वातीन के अंदर हमारी एक मुस्लिम बहन मोहतरमा उज़मा शाकिर साहबा, जो अमली सियासत की हिम्मत को, उनके कारनामों को, उनके अज़्म को देखते हुए वो कांग्रेस, उन्होंने मोहतरमा को बैसियत एक अक़लियती क़ायद होने की हैसियत से, एक टैलेंटेड होने की हैसियत से, एक जुर्रतमंदाना जज्बा अपने अंदर रखती हैं, एक हिम्मत रखती हैं। उनकी सलाहियतों से मुतासर के सारे तेलंगाना का आपको जनरल सेक्रेटरी बनाया गया, मामूली बात नहीं है। मैं चाहूँगा कि तालियों की गूंज में हम जनाब के मैडम के इस अज़ीमुश्शान ओहदे का इस्तक़बाल करें। और आपसे भी हमको मुस्लिम ख़वातीन का मसला बहुत ही नाजुक शक्ल इख्तियार करते जा रहा है। देखिए, गिरानी इतने नुक़्ते उरूज पे है कि महीना होते ही मलगी का किराया, घर का किराया, बच्चों की तालीम, दवाखाने, जनाब ये शादी की तकारीब, मजहबी तकारीब, दूसरे अखराजात और इंसान इस वक्त उलझा हुआ है। क्योंकि जितने गैर जनाब ये मुस्लिम्स हैं वो या तो बड़े से बड़े ओहदे के ऊपर फायज हैं, या बड़े से बड़े बिजनेसमैन हैं, या सियासत के अंदर उनका इतना बड़ा मुकाम है कि 7 नस्लें खैस होती दौलत वो लोग अपने पास जमा करके रखे हुए हैं। उनके लिए कोई मसला नहीं है। मसला मौदा उधर में तो मुसलमानों के लिए। अभी आज़म साहब ने कहा कि सारे हिंदुस्तान के अंदर सुल्तान मिर्ज़ा साहब ने भी कहा कि अल्लाह के जिनकी ख़िरात खारी भी हैं, आप खारी सुल्तान मिर्ज़ा साहब हैं, जिनकी मुक़द्दस कुरान तिलावत पाक से जलसे का आगाज़ हुआ। आपने कहा कि हमारी कोई क़यादत नहीं है। क्यों हमारी क़यादत नहीं है? कि हम आपस में मुत्तहद नहीं हैं।
منظم نہیں ہیں، ہمارے دل ایک نہیں ہیں، ہمارے جذبات ایک نہیں ہیں، ہمارے احساسات ایک نہیں ہیں، ہمارے عزام ایک نہیں ہیں، تو ظاہر بات ہے سامنے والا اس کا دل کھول کے سوال کریں گا۔ اگر خدا کی قسم ہمارے اندر اتحاد پیدا ہو جائے، اتفاق پیدا ہو جائے، ہم شیش پلائی ہوئی دیوار سے زیادہ مضبوط ہو جائیں، تو مجال ہے کسی کی کہ جو ہماری طرف رخ بھی کر سکیں۔ حال میں ابھی جیسا کہ صاحب نے کہا کہ آپ اور زاہد علی خان صاحب، سید وقار الدین صاحب، خان لطیف خان صاحب، یہ اردو کے پروانے تھے جنہوں نے اردو زبان کی ترقی و ترویج کے لیے شب روز کام کیا، اور اردو کیونکہ ہماری مادری زبان ہے، متاع حیات ہے، متاع زیست ہے، متاع زندگی ہے، تمام اسلامی لٹریچر اردو زبان میں۔ اگر میں ایک مثال بتا رہا ہوں، ہمارے بچوں کو اردو زبان آئیں گی تو معلوم ہوگا کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے، ظلم کیا ہے، امن کیا ہے۔ زبان ہماری شناخت ہے، شناخت سے ہماری معلوم ہوگا کہ ہم کہاں کے رہنے والے ہیں، ہمارا انداز گفتگو کیا ہے، ہماری انداز کارکردگی کیا ہے۔ یہ اگر ہم دوسری زبانوں کے اندر پڑھیں گے تو نہ اتنا لطف آئے گا، نہ اتنا جوش آئے گا۔ تو یہ لوگ اردو زبان کے ساتھ ساتھ کانگریس پارٹی کے لیے بھی وقف ہو گئے تھے، اور ان کے اخبارات دن رات جناب جی کانگریس پارٹی کے بارے میں لکھ رہے تھے۔ ابھی بھی پرانے شہر میں بالخصوص ایک سیاسی جماعت جو 40-50 سال سے اپنی ایک اجراداری بنائی ہوئی ہے، کبھی مذہب کے نام پہ، کبھی جناب جی علاقے کے نام پہ، کبھی غربت کے نام پہ، کبھی اسلام خطرے میں ہے، بلکہ ایسی باتیں آپ بتائیے کہ سیاست کو اسلام سے کیا تعلق ہے؟ اسلام وہ مذہب ہے ساری دنیا جس کو تسلیم کرتی ہے، ساری دنیا کے اندر قرآن پاک ایک تحریری کتاب ہے، ریٹرن کانسٹیٹیوشن ہے، ساری دنیا میں ریٹرن کانسٹیٹیوشن کسی مذہب کے اندر نہیں ہے سوائے مذہب اسلام سے ہٹ کے۔ لیکن یہ نوجوان ہمارے جو بھائی بہن، یہ معصوم جو ووٹرز ہوتے ہیں، ان سے کہا جاتا ہے الیکشن کے ٹائم پہ کہ یاد رکھو الیکشن ہوں گا، میدان حشر ہوں گا، اللہ حاضر و ناظر رہیں گا، چار مینار کی میناریں گواہی دیں گی، مکہ مسجد کی میناریں گواہی دیں گی۔ ووٹ کس کو دیے تھے؟ میدان حشر سے چار میناروں کیا تعلق ہے صاحب؟ میدان حشر سے مکہ مسجد کے میناروں کیا تعلق ہے؟ تو اللہ پوچھیں گا، فرشتے حاضر رہیں گے تو ارے تم اپنے اعمال سدھارو، فرشتے وہ پوچھیں گے تو کیا عمل کر کے آیا، قوم کو دھوکہ دے کے آیا، قوم کے ساتھ 420 کر کے آیا، قوم کو دفن کر کے آیا، قوم کو ہول سیل بیچ کے آیا، وہ بھی سوالات تو تیرے سے ہوں گے۔ اور پھر اپنے آپ کے تعلق سے کہتے ہیں کہ میں بھی کبھی زمین کی غذا ہو جاؤں گا۔ یقین اللہ تعالیٰ رمضان مبارک کے چاند مبارک سے پہلے جو ہم یہ چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ عظمیٰ شاکرہ صاحبہ، ایس کے افضل الدین صاحب ہیں، اور جتنے بھی سینئر لوگ ہیں جو مجاوردار چل بنے ہوئے ہیں سی ایم کے پاس، وہی لوگ کریں۔ ہم کو کسی کو تنقید کرنا نہیں ہے۔ دیکھیے موجودہ دور کے اندر عامر صاحب کو MLC ایک نوجوان صاحب ہم خیر مقدم کرتے ہیں، وہ بھی اگر اقلیت ہوگا ہمدرد ہے، اردو کا ہمدرد ہے، تو ہم اس کا بھی خیر مقدم کریں گے۔ لیکن ہم کو یہ نہیں کرنا چاہیے خدا نہ خواستہ کسی کی غیبت کرے، کسی کی شکایت کرے، کسی کے امیج کو متاثر کرے، یہ بری بات ہے۔ تو میں میڈم کے ساتھ ایک آدھ ہفتے کے اندر میڈم انشاءاللہ تعالیٰ 5 7 10 لوگوں کی ہم ایک ونگ بنا لیں گے، بنا لے کے افضل بھائی کی میڈم کی زیر سر جی آنریبل چیف منسٹر صاحب سے مل کے اپنا دگڑا، اپنی فریاد جو ہمارے مطالبات ہیں ہم پیش کریں گے، اور ریونت ریڈی صاحب کو احساس دلائیں گے کہ ریونت ریڈی صاحب آپ کے تقاریر سے، آپ کے جوش سے، آپ کے دوروں سے، آپ کے انقلاب سے، آپ کے وعدوں سے، کانگریس پارٹی نے جو 6 انعقادی پروگرام کا اعلان کیا تھا، 6 گارنٹی جو دیے تھے، اس سے مسلمان متاثر کے آپ کو ووٹ دیے ہیں۔ اب یہ مسلمانوں کے ہم ان کو اپنے خداور شخصیتیں سمجھتی ہیں۔ آپ کسی کو سمجھو، عوام جس کے ساتھ ہے وہی نمائندہ ہے، وہی لیڈر ہے، وہی کارپوریٹر ہے، وہی MLA ہے، وہی MP ہے، وہی راجیہ سبھا ہے، وہی پارلیمنٹ ہے۔ تو ہمارے یہ چہتے نمائندے ہیں، عوامی نمائندے ہیں، ہم ان کی زیر سرپرستیاں ہیں، اور ریونٹ نے جس کا نام ہے، جس کا دل ایک سمندر کی مانند رکھتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اپنے چیزیں جدہ مسائل بھی ہم لے کے جائیں گے، اور بولیں گے کہ صاحب 1 ہفتے کے اندر آپ انشاءاللہ تعالیٰ جنگی خطوط پہ جیسا کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں، اور جناب جو بورڈ کارپوریشن ڈکلیئر ہونے والے ہیں، افضل بھائی بھی عرصے دراز سے خدمت کر رہے ہیں، مائنورٹی سے گلتا خالی ان کی طرف، اور صاحب آ کے بیٹھے تو 20-25 آ کے بیٹھتے، اگر صاحب نہیں ہے تو اس کو تالا رہتا۔
दूसरा क्या नाम मैडम साहबा, वैसे तो जनरल सेक्रेटरी हर महल्ले में, हर गली में, हर नुक्कड़ पे बीजेपी का मुकाबला किए, दूसरी जमातों का मुकाबला किए, ख़वातीन से नाइंसाफ़ी तो गए, जहाँ जहाँ पे जनाब ये बुरा जुल्म हुआ वहाँ पे गए, पुलिस से गिरफ्तार भी हुए, ज़मानत पे भी छुटे, हुकूमत को छोड़ना पड़ा, और कई मराहल से गुजरने के बाद आज एक शख्सियत बनी है। तो हम एक और एक डिमांड ये करेंगे, भाई ये मेरी राय है, ये हम की जो मुसल्लत करना है जमहूरियत में हर एक को अपनी राय देने का। देखिए हल्के सिकंदराबाद के अंदर जो है हल्के खैरताबाद आता है, हल्के जनाब जो है नामपल्ली आता है, हल्के जो है सिकंदराबाद आता है, हल्के सनत नगर आता है, हल्के जो है अंबरपेट आता है, 7 हल्के हैं जहाँ पे मुसलमानों की 6 लाख से ज़्यादा आबादी हल्के सिकंदराबाद में। हम ये भी डिमांड करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला हल्के सिकंदराबाद से एक मुस्लिम खातून को आप टिकट दीजिए, ताकि सैकड़ों नौजवान अपने दिल के जज्बात जो उनसे वाबस्ता है वो निकाले। और क्योंकि मैं आई एम सॉरी टू से यू, तमाम हलकों के ऊपर BRS का कब्जा था, नामपल्ली में मजलिस का कब्जा था, क्या बात है किशन रेड्डी का मुंतखब होना। बीजेपी कैसा आती, पूरे हल्के के ऊपर आपका परचम रहा नहीं, यकीनन उसमें गद्दारी भी, चालाकी भी, ज़मीन फरोशी भी, दौलत का इस्तेमाल हुआ, कलम का इस्तेमाल हुआ, हालात को मजबूर किए गए। तो एक ऐसी लेडी जो एक बाकिरदार लेडी है, कोशिश करना हमारा काम है, सिकंदराबाद जो कोई और हल्का दो, इंशाअल्लाह ताला हम डिमांड करेंगे। दूसरा, हमारे सैयद ख्वाजा अफजलुद्दीन साहब जो कि एक बेहतरीन जहदकार हैं और अच्छे मुखिर हैं, साहब को भी हाउसिंग बोर्ड हो या RTC हो, हाउसिंग कॉरपोरेशन हो या हाउसिंग बोर्ड हो या कोई और जनाब जो हो फिशरीज कॉरपोरेशन हो, ऐसा महकमा जहाँ बैठ के अक़लियतों की खिदमत कर सके, वो चेयरमैन के लायक हैं, मुस्ताक हैं, जिनको दिया गया हम उनकी मुबारकबाद देते हैं और साहब के लिए भी नुमाइंदगी करते हैं। हमारे बाबर शेख साहब से मैं ख्वाहिश करूँगा, साहब ये बोल रहे थे, साहब का आज़म हौसला देखिए, ऐसे हौसले वाले होना कि अंसारी साहब अगर 10 लोग भी आपके जलसे में आ रहे हैं तो मैं इमरान प्रताप को ला रहा हूँ, बुलवाना नको साहब रहम जी नाम में। मैं बाबर शेख साहब से ख्वाहिश करूँगा कि साहब अच्छे, कोई बात नहीं, आप अपने जज्बात को बोलिए साहब। इन बात है कि मुजवज़ा पार्लिमानी इंतखाबात से पहले जनाब इस्माइल रब अंसारी साहब अक़लियतों बिलख़ुसूस मुसलमानों में शऊर उजागर करने के लिए, अपने हक़ राय दही का इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने आज एक नशिस्त का एहतमाम किया है। मैं उसका खैर मक़दम करता हूँ। और क्योंकि अब जो इंतखाबात होने वाले हैं, माशाल्लाह बार बार जो है मोदी जी बार बार इस बात का जो है हर जगह प्रचार कर रहे हैं कि हम 400 से ज़्यादा नशिस्तें हासिल करेंगे, मगर वो ऐसा सोच रहे हैं तो दे आर मोदी अमित शाह हो या नड्डा हो, तो ये जो कायदीन कौमी कायदीन बीजेपी के सोच रहे हैं तो वो बेवकूफ़ों की जन्नत में, दे आर फुल्स इन पैराडाइज। मैं इस बात का बोल रहा हूँ कि राहुल गांधी की इनकलाबी क़ियादत में, क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के 90% गैर मुस्लिम भाई बिलखुसूस सेकुलर हिंदू भाई सेकुलर हैं माशाल्लाह, और राहुल गांधी शबरोज़ जो सेकुलरिज़म, सोशलिज़म, जमहूरियत को इस्तेकाम बख्शने के लिए वो मुख्तलिफ सूबों का दौरा करते हुए रहनुमा हमवार कर रहे हैं। उनके साथ ख़वातीन, बिलखुसूस नौजवान, अक़लियती तबक़ात, SC, ST, BC राहुल गांधी के इस कास को तक़वीत पहुँचाने के लिए वादा किए हैं। और मुजवज़ा पार्लियामेंट के इंतखाबात में फिर एक मरतबा राहुल गांधी की क़यादत को तस्लीम करते हुए इंडियन नेशनल कांग्रेस के उम्मीदवारों के हक़ में अपना वोट का इस्तेमाल करने का तयख़ुन दे रहे हैं माशाल्लाह। और हमको उम्मीद वाबस्ता है कि जनूबी हिंदुस्तान में, ख़ासकर तेलंगाना में हमारे जनाब रेवंत रेड्डी साहब वज़ीर आला, प्रदेश कांग्रेस के सदर, उनकी क़यादत में हमको यकीन है कि 13 से 14 नशिस्तें इंडियन नेशनल कांग्रेस लोकसभा के इंतखाबात में हासिल करेगी और तेलंगाना में सेकुलरिज़म को इस्तेकाम बख्शेंगी। खुदा हाफिज़। वालेकुम आदाब। आज की अक़लियात की मीटिंग हल्के हैदराबाद और सिकंदराबाद उर्दू अंसारी के घर पे थी। इस पे आज का मौजू जो था कि आने वाले इलेक्शन में, जो लोकसभा इलेक्शन है
اس کے لیے تلنگانہ کے جو اقلیت ہے خاص طور پر مسلم مائنورٹیز تیار ہے کانگریس پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے اور جتانے کے لیے اور سینٹر سے بی جے پی کو ہکالنے کے لیے. سبحان اللہ. شکریہ. ہم لوگوں کا گھر سے نکلنا مشکل ہو جائے گا کیونکہ سینٹر کی حکومت اور ہندوستان کے ان اسٹیٹس میں جو حکومت ہے وہ نفرت بھری سوچ کی حکومت ہے, وہ ہندوستان کو کاٹنے کی سوچ کی حکومت ہے. کیونکہ جب سے یہ حکومت سینٹر پہ مغلس ہوئی ہے تب سے ہندوستان کا ایک ایک ویکتی جو ہے روڈ پہ ہے, چاہے وہ ٹرپل طلاق کا ٹائم تھا, چاہے وہ نوٹ بندی کا ٹائم تھا, چاہے وہ سی اے این آر سی کا ٹائم تھا, ہر مدعے پہ جو ہے عوام روڈ پہ نکلی. آپ دیکھیے تو جانور ہے, اگر وہ جانور مسلمان کاٹتا ہے تو وہ ان کی ماں ہے, ان کو تکلیف ہوتی ہے, جانور کے نام سے یہ مارتے, جانور کے نام سے یہ انسان کو کاٹتے. لیکن وہی جانور جب کوئی مالواڑی جو ہے باہر سپلائی کرتا ہے ابراڈ کسی بھی کنٹری میں تو وہ ان کی سوتیلی ماں بن جاتی ہے, لیکن جانور وہی ہے. آفس کے باہر بیٹھی تھی جہاں میں نے ہمارے مفتی سلمان اظہری کے ہت میں جو ہے دھرنا کیا تھا سینٹر کی حکومت کے خلاف, ممبئی پولیس اور گجرات پولیس کے خلاف. ان کی سوچ یہ تھی کہ سلمان اظہری جی نے ایک پرووکنگ جو ہے اسپیچ دی تھی, جبکہ میں نے ان کی اسپیچ سنی, اس میں ایسا کچھ بھی نہیں. وہ کہتے ہیں نا چور کی داڑھی میں تنکا, تو ان لوگوں کو ویسا ریئلائز ہوا. جبکہ اگر اللہ اکبر اور لبیک کہنے سے اگر کیس بک ہو جاتا ہے تو شری رام کہنے پہ بھی کیس بک ہو جانا چاہیے. بالکل. آپ لوگوں سے زبردستی کہلواتے ہیں شری رام بولو, جے شری رام بولو, اور ان کو مارتے ہیں, ان کو کاٹتے ہیں, تو ان کے اوپر کیس بک نہیں ہو سکتا. قانون ہر کسی کے لیے ایک ہونا چاہیے, اور جس ہندوستان میں ہم رہ رہے ہیں ہمارے کو حق ہے کھلی ہوا میں, کھلی فضا میں بولنے کا, سانس لینے کا. لیکن اگر یہی پارٹی پھر سے سینٹر میں آتی ہے تو ہمارا کھلی فضا میں سانس لینا بند ہو جائے گا, کیونکہ یہ پارٹی جو ہے پورے ہندوستان کی تحریک کو بدل ڈالے گی, ہندوستان کے آئین کو ختم کر ڈالے گی. ہم اگر کسی بھی حکومت کے جٹ ہو جائیں گے, ایک مٹھی ہو جائے گی, ایک آواز بنے گی. مسلمان غلامی کے لیے نہیں ہے, ہم مسلمان ڈرنے کے لیے نہیں ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے عدل کی سوچ, عدل کا فیصلہ کرنے کے لیے رکھا. آگے بڑھیے, ہمت کیجیے اور اپنے حق کے لیے لڑیے اور غلط کے لیے آواز اٹھائیے. کیونکہ یہ وقت جو ہے, اور میں آج یہاں دیکھ رہی ہوں, کل ہم ایک پروگرام میں تھے جہاں پہ ہمارے ایک بھائی نے کہا بھائی ہمیں عورتیں دکھتی نہیں ہیں کہیں پہ. عورتوں کا تو کہیں پہ دور دور تک پالیٹکس میں کوئی یہاں جو ہے ان کا ہمارے کو رول نہیں دکھتا ہے. تو مجھے لگا کہ مجھے ان سے کہنا چاہیے کہ آپ کے گھر کی کتنی خواتین باہر ہیں, پہلے آپ خود سے شروع کیجئے, پھر آپ دوسروں. لیکن آج یہاں پہ خواتین کو دیکھ کے میں اتنی خوشی محسوس کر رہی ہوں کہ ہندوستان کی اور خاص طور پر حیدرآباد کی خواتین بھی آگے بڑھ رہی ہیں, نکل رہی ہیں. کیونکہ اگر دیکھا گیا تو فرسٹ بزنس وومن جو تھی بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا, اپنی سنت کے مطابق, اپنے دین کے مطابق کام کرنا چاہیے.